अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। आई होप कि आप सब बिल्कुल ठीक होंगे और अपनी लाइफ में खुश भी होंगे। और मेरी अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश और आबाद रखे। तो चलेंगे, नावल का आगाज़ करते हैं। नावल का नाम है लम्से जुनून और इस नावल की राइटर का नाम है ज़ोया अली शाह। और ये नावल मुझे तो बहुत ज़्यादा पसंद आ रहा है, और पता नहीं आप लोगों को ये नावल पसंद आ रहा है कि नहीं। आप लोगों ने कमेंट करके ज़रूर बताना है और अपनी राय का इजहार करना है, ठीक है जी। चले जी, नावल का आगाज़ करते हैं और देखते हैं कि इस नावल में आगे और क्या होता है और ये स्टोरी किस तरफ जाती है। मुझे बहुत मज़ा आ रहा है। बहरहाल चलें जी, शुरू करते हैं। रोमान शाह के पूरे कमरे को उसकी माँ ने गुलाब के असली फूलों से डेकोरेट करवाया था। दरवाजे से लेकर बेड तक रेड गुलाब की पत्तियों से रास्ता सजाया गया था। और वाइट सिल्क की इम्पोर्टेड बेडशीट बेड पर बिछाई हुई थी, और उस पर रेड गुलाब की पत्तियों से बॉर्डर बनाकर उसके अंदर चंबेली के फूलों से रोमान शाह और मीरब का नाम लिखा हुआ था। बेड की चारों तरफ गुलाब के फूलों की लड़ियां लटक रही थी। पूरा रूम गुलाब के फूलों की खुशबू से महक रहा था। मीरब को मिरहा और रुमान शाह की माँ रूम में लेकर आई और बेड पर बिठा दिया, और उसके लहंगे को बेड पर चारों तरफ फैला दिया। मीरब अपना लहंगा फैलाए हुए बैठी इस वक्त खूबसूरत शहजादी लग रही थी। रेड कलर के गुलाब के फूलों के दरमियान मीरब का स्किन कलर का लहंगा बहुत खिल रहा था। सर पर रेड कलर के दुपट्टे से किया हुआ घूंघट उसे सच में एक खूबसूरत शहजादी का रूप दिए हुए था। मेरा तुम कुछ देर मीरब के पास बैठो और बातें करो। मेरी बेटी बोर नहीं होनी चाहिए। मैं रोमान से ज़रा ज़रूरी बात कर लूँ। रोमान शाह की माँ ने मीरब के माथे को एक माँ की तरह चूमते हुए उसे इस बात का यकीन दिलाया कि ये घर उसका है और उसे यहाँ पर कोई परेशानी नहीं होगी। मिरहा और मीरब को रूम में बातें करता हुआ छोड़कर रोमान शाह की माँ रूम से बाहर आ गई। बाहर अहमद और डॉक्टर शाहजेब की फैमिलीज मौजूद थी। शाहजेब की फैमिली में सिर्फ उसी के अम्मी और अब्बू थे। वह अपने इकलौते माँ बाप की इकलौती औलाद था। और अहमद की फैमिली में उसकी माँ और एक बहन थी। बाप का बचपन में इंतकाल हो गया था। बहन शादीशुदा थी और उसके दो बच्चे भी थे, और वो लाहौर में सेटल थी। इसलिए अहमद अपनी माँ के साथ आया था और डॉक्टर शाहजेब अपने अम्मी अब्बू दोनों को साथ लाया था। रोमान शाह भी इस वक्त अहमद और शाहजेब के साथ बैठा हुआ गप्पे मार रहा था। इन तीनों में इस बात को लेकर बहस छिड़ी हुई थी कि अहमद अब वापस हॉस्पिटल एडमिट नहीं होना चाहता है। उसके कहने के मुताबिक अब वो ठीक था, मगर डॉक्टर शाहजेब और रोमान शाह उसे उस शर्त पर हॉस्पिटल से लेकर आए थे कि वह रुखसती के बाद वापस हॉस्पिटल में ही एडमिट होगा, क्योंकि अभी अहमद का इलाज मुकम्मल नहीं हुआ था। अभी उसे और 2 महीने तक इलाज की ज़रूरत थी। रोमान शाह ने उसे अपनी शर्त याद दिलाई थी कि उसने कहा था कि वो अच्छे तरीके से अपने इलाज करवाएगा, और फिर रोमान शाह बदले में उसे उसकी मोहब्बत अरीशा ला कर देगा। आखिर काफ़ी बहस के बाद रोमान शाह और डॉक्टर शाहजेब ने अहमद को अपनी बात पर आमादा कर लिया था। अब अहमद यहाँ से सीधा डॉक्टर शाहजेब के साथ हॉस्पिटल जाएगा और दोनों के माँ बाप अपने अपने घर जाएंगे। ये फासला ये फैसला तय पाया था। रोमान शाह की माँ ने बहुत अच्छे तरीके से मेहमानों को रुखसत किया, और अब वो रोमान शाह को अपने साथ लेकर अपने रूम में आ गई थी। क्योंकि बाहर घर के मुलाजिम मौजूद थे, इसलिए वो अपने बेटे से अकेले में बात करना चाहती थी। रोमान बेटा, मैंने मीरब की माँ से वादा किया है कि मैं मीरब को अपनी बेटी बना कर रखूँगी। जिस तरह से मैं मिरहा को कोई तकलीफ़ नहीं होने देती, इसी तरह से मैं मीरब को भी कोई तकलीफ़ नहीं होने दूँगी। अम्मी जान, आप मुद्दे की बात पर आएँ। अब मुझसे क्या चाहती हैं? रोमान शाह को कुछ कुछ अंदाज़ा था कि इसकी माँ उसे क्या कहने वाली है। रोमान शाह अपनी माँ के नरम दिल से बहुत अच्छी तरह से वाकिफ़ था। रोमान बेटा, मैं ये चाहती हूँ कि मेरा ये वादा पूरा हो। तो अम्मी जान, मैंने कब मना किया है कि आप मीरब को अपनी बेटी ना बनाएं। आप उसको अपनी बेटी बनाएं, उस पर अपनी मोहब्बतें निछावर करें, मैं आपको मना नहीं करूँगा। रोमान बेटा, तुम्हें अच्छी तरह से समझ आ रहा है कि मैं तुमसे क्या कहना चाहती हूँ, इसलिए मेरी बात को पलटो मत। अम्मी जान, अब मुझसे क्या तवक्को करती हैं कि मैं उस लड़की पर अपनी मोहब्बतें निछावर करूं? तो मैं ऐसा कुछ भी नहीं करने वाला, क्योंकि वो लड़की ज़बरदस्ती मेरी ज़िंदगी में शामिल हुई है। और रोमान शाह अपनी ज़िंदगी में ज़बरदस्ती शामिल होने वाले लोगों को कभी एक्सेप्ट नहीं करता। रोमान, वो लड़की अल्लाह की मर्ज़ी से तुम्हारे नसीब में लिखी गई थी, इसलिए वो तुम्हारी ज़िंदगी में शामिल हुई है। अल्लाह की मर्ज़ी के बिना तो एक पत्ता भी अपनी जगह से हिल नहीं सकता। तो फिर तुम ये कैसे सोच सकते हो कि वो लड़की ज़बरदस्ती तुम्हारी ज़िंदगी में शामिल होकर तुम्हारे साथ बन सकती है? अल्लाह की मर्ज़ी के बिना कुछ नहीं होता। रोमान, अल्लाह ताला के इस फ़ैसले को खुशी खुशी कबूल करके अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ो। कब तक गुजरे हुए वक्त की तल्ख यादों को अपने अंदर नासूर बनाकर ज़िंदा रखोगे? अम्मी जान प्लीज़, मैंने आपसे कितनी बार कहा है कि गुजरे हुए वक्त को मुझे याद मत दिलाया करें। रोमान, कैसे ना याद दिलाऊं? तुम आज भी वहीं पर खड़े हो।
تم آگے بڑھو تو میں تمہیں وہ وقت یاد نہ دلاؤں۔ تم نے اپنی زندگی کو اسی گھڑی میں قید کر کے بند کر دیا ہے۔ امی جان، ایسا آپ کو لگتا ہے؟ میں اس گھڑی میں قید نہیں ہوں، میں بہت آگے نکل آیا ہوں، اور اب میں پیچھے پلٹ کر دیکھنا بھی نہیں چاہتا۔ مگر آپ مجھے بار بار میری ماضی میں لے جا کر مجھے یہ احساس دلاتی ہیں کہ میں کس قدر کمزور شخص تھا۔ رومان بیٹا، ایسا تمہیں لگتا ہے کہ تم بہت آگے نکل آئے ہو۔ ایک ماں کی نظر سے دیکھو گے تو تم آج بھی وہیں پر کھڑے ہو، اور اگر تم آگے نکل آئے ہو تو پھر ثابت کرو۔ یہ موقع ہے تمہارے پاس، جاؤ اور کھلے دل سے میرا کو اپنی زندگی میں شامل کرو اور اپنی زندگی کو آگے بڑھاؤ۔ تو میں وعدہ کرتی ہوں کہ آج کے بعد میں تمہیں کبھی تمہارا کل یاد نہیں کراؤں گی۔ میں مان لوں گی کہ میرا بیٹا اپنی زندگی میں آگے بڑھ چکا ہے۔ تو امی جان، سیدھا سیدھا کہیں کہ آپ اس لڑکی کی حمایت میں کھڑی ہو کر اپنے بیٹے کو ایموشنل کر رہی ہیں۔ رومان، وہ بہت پیاری بچی ہے، اور اس نے ایسی بھی کیا غلطی کر دی؟ وہ تم سے بہت پیار کرتی ہے، اور ایج میں بہت چھوٹی ہے، اس لیے اس نے بے وقوفی میں خودکشی والی حرکت کر لی۔ اس کے سوا تو اس میں کوئی ایسا عیب نہیں ہے۔ خوبصورت ہے، پڑھی لکھی ہے، ایک اچھے گھر سے تعلق رکھتی ہے، تو پھر تم کیوں اس کے ساتھ ایک اچھی زندگی گزارنے کو تیار نہیں ہو؟ رومان، تمہیں میری قسم، اگر میں نے اس کی آنکھوں میں آنسو دیکھے تو میں تم سے بہت ناراض ہو جاؤں گی، اور میں یہ سمجھوں گی کہ تمہارے دل میں اپنی ماں کی کوئی اہمیت نہیں ہے۔ بہت اچھی بات ہے امی جان، آپ اپنی ہر بات اسی طرح سے مجھے ایموشنل کر کے منوا لیا کریں۔ رومان شاہ کے پاس بھی کوئی آپشن چھوڑ دیا کریں پلیز۔ اور ٹھیک ہے، جیسا آپ چاہیں گی میں ویسا ہی کروں گا۔ وہ منہ میں بڑبڑ کرتا ہوا بڑے بڑے قدم اٹھا کر اپنے روم کی طرف چل دیا۔ یہ سب اس نے اپنی ماں کا دل رکھنے کے لیے کہا تھا۔ اس کے دماغ میں کیا کیا چل رہا تھا، اگر وہ اپنی ماں کو دکھا دیتا تو اس کی ماں بیچاری کو تو اٹیک ہی آ جانا تھا۔ دسمبر کی سردی کی راتیں تھیں اور ٹھنڈ بھی بہت زیادہ تھی، اوپر سے باہر بارش نے ماحول کو اور بھی ٹھنڈا کر رکھا تھا۔ رومان شاہ روم میں داخل ہوا تو میرب اور میرا کسی بات پر ہنس رہی تھی۔ میرا بیٹا، تم اپنے کمرے میں جا کر آرام کرو، رات بہت ہو گئی ہے۔ جی بھائی۔ میرا اپنے بھائی کا غصے والا چہرہ دیکھ کر 1 منٹ سے پہلے 9 تو 11 ہو گئی۔ میرب، اللہ تمہاری میرے بھائی کے قہر سے مدد فرمائے، آمین۔ میرا دل میں میرب کے لیے دعا کرتے ہوئے بڑے بڑے قدم اٹھاتی ہوئی اپنے روم میں چلی گئی۔ تم میرے بیڈ پر بیٹھی ہوئی کیا کر رہی ہو؟ رومان شاہ نے آتے ہی میرب پر قہر برساتی ہوئی نظر ڈال کر کہا تھا۔ میرب نے رومان شاہ سے کوئی زیادہ توقعات تو نہیں لگائی تھی، مگر بیچاری نے ایسا بھی نہیں سوچا تھا کہ رومان شاہ کا استقبال اس طرح سے کرے گا۔ میرے بیڈ سے نیچے اترو، بحری ہو گئی ہو، تم سے بات کر رہا ہوں۔ میرا رومان شاہ کے غصے سے ڈرتی ہوئی، اب یہ میرا ہے کہ میرب ہے؟ ایک تو مجھے ناموں میں کنفیوژن ہو رہی ہے۔ رومان شاہ کے غصے سے ڈرتی ہوئی جلدی سے بیڈ سے اتر کر نیچے کھڑی ہوگی۔ سوری، میرب ہے یہ۔ میرب کو اس طرح کی غصے والی آواز سننے کی کہاں عادت تھی؟ اسے تو ہمیشہ گھر والوں نے اپنی پلکوں پر بٹھا کر رکھا تھا، پھر چاہے اس کی ماں ہو، اس کے پاپا یا اس کا بھائی شامل، سب پر چلانا اور غصہ کرنا تو میرب اپنا فرض سمجھتی تھی۔ ایسے کیا دیکھ رہی ہو؟ دفعہ ہو جاؤ میرے کمرے سے، میں تمہاری شکل بھی نہیں دیکھنا چاہتا۔ ایک تو رومان شاہ کو پہلے ہی میرب سے کوئی ہمدردی نہیں تھی، اوپر سے اس کی ماں کی باتوں نے اس کے دماغ کا پارا اور بھی ہائی کر دیا تھا۔ رومان شاہ اپنی ماں سے بہت زیادہ پیار کرتا اور ان کی بہت عزت کرتا تھا، اس لیے ماں کے سامنے تو بولنے کی اس کی ہمت نہیں تھی۔ اب سارا قہر میرب پر ڈھایا جا رہا تھا۔ شام، میں کہاں جاؤں؟ یہ میرا بھی کمرہ ہے۔ میرب نے ڈرتے ہوئے آہستہ سی آواز میں منمناتے ہوئے کہا تھا۔ کہاں؟ پورے گھر میں گرجنے والی میرب کی آواز اس وقت رومان شاہ کے سامنے بولنے سے قاصر تھی۔ اپنی بکواس بند کرو، یہ کمرہ تمہارے باپ نے مجھے بنوا کر نہیں دیا، جو اس پر تمہارا بھی حق ہو گیا ہے۔ یہ کمرہ میرا ہے اور اس پر صرف میرا حق ہے، اور میری کسی بھی چیز پر تمہارا کوئی حق نہیں ہوگا، سمجھی تم؟ رومان شاہ نے اس کے جبڑے کو اپنے ہاتھ سے زور سے پکڑا ہوا تھا۔ میرب بیچاری کو تو ایسے لگ رہا تھا کہ آج شادی کی پہلی رات بیچاری کے جبڑے نے تو ٹوٹ ہی جانا ہے۔ اب جلدی سے دفع ہو جاؤ۔ شاہ، میں کہاں جاؤں؟ کہیں بھی چلی جاؤ، بس میری نظروں سے دور ہو جاؤ۔ میرب دروازہ کھول کر روم سے باہر جانے لگی تھی کہ رومان شاہ کی گرے دار آواز سے وہیں پر رک گئی۔ آج سے اپنا دماغ لڑانا بند کر دو۔ تمہیں روم سے باہر جانے کو کسی نے کہا ہے؟ اصل میں رومان شاہ میرب کو اپنی نظروں سے تو دور کرنا چاہتا تھا، مگر میرب کو کمرے سے باہر نکال کر اپنی ماں کے غصے کو اور پریشانی کو دعوت نہیں دینا چاہتا تھا۔ شاہ، آپ نے خود ہی تو کہا ہے کہ میں آپ کی نظروں سے دور ہو جاؤں، تو اگر روم سے باہر نہیں جاؤں تو آپ ہی بتائیں میں کہاں جاؤں؟ یہ پیار محبت کی گھٹیا کاموں میں تو تمہارا دماغ بہت تیزی سے کام کرتا ہے، اور تمہیں بہت اچھی طرح سے پتہ ہے کہ کسی مرد کو اپنے سامنے کیسے جھکایا جاتا ہے۔ یہ خودکشی والا آئیڈیا میں نے تو تمہیں نہیں دیا تھا۔ جب ایسے نایاب آئیڈیے تمہارے دماغ میں خود سے آ جاتے ہیں تو پھر دماغ لڑاؤ گی تو سمجھ میں آ جائے گا کہ میری نظروں سے دور اسی کمرے میں تم کیسے رہ سکتی ہو۔ باہر میری ماں موجود ہے، ان کے سامنے کمرے کے اندر کی کوئی بات نہیں جانی چاہیے۔
ورنہ مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا، تمہارے لیے تو میں ویسے بھی بہت برا ثابت ہونے والا ہوں، اور میری ماں کے سامنے ہمارے بیچ میں ہونے والی کوئی بھی بات اگر تم نے کی تو میں اس سے بھی کہیں زیادہ برا ثابت ہوں گا تمہارے لیے۔ میں آپ کی امی کے سامنے کوئی بات نہیں کروں گی، مگر آپ مجھے بتا دیں پلیز میں کہاں جاؤں؟ شاہ باہر بہت بارش ہو رہی ہے۔ رومان شاہ نے اپنی آنکھ کا اشارہ اپنے روم کی بالکنی کی طرف کیا تھا۔ تو میں کیا کروں؟ کیا پلیز؟ میرم نے التجائی نظروں سے رومان شاہ کی طرف دیکھتے ہوئے کہا تھا۔ کیا؟ رومان شاہ نے ایٹیٹیوڈ سے آئی برو کو اٹھا کر کہا تھا۔ شاہ باہر بہت سردی ہے، تو پھر میں کیا کروں؟ شاہ میری غلطی کیا ہے؟ اپنے آپ سے پوچھو۔ شاہ میں آپ سے بہت پیار کرتی ہوں، تو پھر جاؤ ساری رات بھیگو بارش میں اور کرو اپنے پیار کو ثابت۔ شاہ میرے ہاتھوں پر زخم ہے، وہ بارش کے پانی سے خراب ہو جائیں گے۔ زیادہ سے زیادہ کیا ہوگا؟ مر ہی جاؤ گی، اس سے زیادہ کیا ہو سکتا ہے؟ شاہ میں مرنا نہیں چاہتی، آپ کے ساتھ جینا چاہتی ہوں، پہلے میرے لیے مر کے تو دکھو۔ وہ تنزیہ نظروں سے دیکھتا ہوا سامنے بیڈ پر سیدھا لیٹا ہوا تھا، وہ اپنے دونوں ہاتھ سر کے نیچے رکھے ہوئے تھا۔ میں نے کہا روم سے دفع ہو جاؤ، اس سے زیادہ میرے صبر کا امتحان مت لو۔ وہ میرب پر چیخا تھا۔ رومان شاہ کے غصے سے ڈر کر میرب اپنے لہنگے کو دونوں ہاتھوں سے پکڑتی ہوئی بڑے بڑے قدم اٹھا کر بالکنی کی طرف بڑھ رہی تھی۔ رومان شاہ کے ڈر سے میرب کا لپ کا پیر لہنگے میں اٹکا اور وہ منہ کے بل زمین کے اوپر گر گئی۔ اچانک زور سے زمین پر گرنے سے میرب کے منہ سے چیخ نکلی۔ ابھی تو شروعات ہے میرب بی بی، تم تو ابھی سے منہ کے بل گرنے لگی ہو۔ رومان شاہ بیڈ پر لیٹا ہوا بہت طنزیہ انداز سے میرب کی جانب دیکھ کر بول رہا تھا۔ کوئی بات نہیں شاہ، آپ چاہے جتنی مرضی مجھ پر ظلم کر لیں، میرا آپ کے لیے پیار کم نہیں ہوگا۔ وہ روتے ہوئے اپنی ہتھیلیوں سے اپنی آنکھوں کو صاف کرتے ہوئے اٹھ کر کھڑی ہو گئی تھی۔ ابھی تو ابتدائی عشق ہے، روتا ہے کیا؟ آگے آگے دیکھ ہوتا ہے کیا؟ رومان شاہ نے طنز کرتے ہوئے میرب کی جانب دیکھ کر یہ شعر بولا تھا۔ میرب جی، اتنا آسان نہیں ہے رومان شاہ کے ظلم کو برداشت کرنا۔ تم مجھ سے پیار کم نہ ہونے کے دعوے کر رہی ہو، رومان شاہ تمہیں اتنا مجبور کر دے گا کہ تم میرے نام سے بھی نفرت کرو گی اور پچھتاؤ گی اس وقت کو جب تم نے رومان شاہ کے ساتھ محبت کرنے کی جرت کی تھی۔ اپنی زندگی کا سب سے بدترین دن لگے گا تمہیں جس دن تمہاری مجھ سے پہلی ملاقات ہوئی تھی۔ ٹھیک ہے شاہ، آپ مجھ پر اپنے ظلم کی حد کر دینا، میں آپ سے اپنے پیار کی انتہا کر دوں گی۔ بے وقوف لڑکی، رومان شاہ آگ کا نام ہے، جتنا قریب آؤ گی جل جاؤ گی۔ رومان شاہ نے میرب کے جبڑے کو اپنے ہاتھ سے زور سے پکڑا ہوا تھا۔ اپنے گھر کی لاڈلی بیٹی میرب، جس پر کبھی کسی نے انگلی تک نہیں اٹھائی، اس کے جبڑے کو جب رومان شاہ نے اپنے سخت ہاتھ سے پورے زور سے پکڑا تو تکلیف سے میرب کی آنکھوں سے آنسوں کی ندیاں بہنے لگی تھی۔ شاہ مجھے درد ہو رہا ہے۔ میرب اپنی زخمی کلائیوں والے ہاتھ سے رومان شاہ کا ہاتھ اپنے جبڑے سے ہٹانے کی کوشش کر رہی تھی۔ درد دینے کے لیے ہی تو تمہیں رخصت کروا کر لایا ہوں، ورنہ کون سا رومان شاہ تمہاری محبت میں مرا جا رہا تھا؟ رومان شاہ نے میرب کو نفرت بھری نظروں سے دیکھتے ہوئے جھٹکے سے اس کے منہ کو چھوڑ دیا تھا۔ میرب کے دونوں کلائیوں پر ابھی تک ڈریسنگ کی پٹیاں بندھی ہوئی تھیں کیونکہ ابھی اس کے زخم تازہ تھے۔ میرب روتی ہوئی بالکنی کا گیٹ کھول کر باہر آ گئی۔ باہر بہت زوروں کی بارش ہو رہی تھی، دسمبر کی سردی تھی اور ساتھ میں تیز چلتی ہوئی ہوائیں سردی کی شدت کو اور بھی بڑھا رہی تھی۔ باہر ایسی کوئی چیز نہیں تھی جس پر میرب بیٹھ سکتی، اور بارش میں بھیگنے کی وجہ سے میرب کو اور بھی زیادہ ٹھنڈ لگ رہی تھی۔ اس کا پورا بدن کانپ رہا تھا۔ گیلے بدن پر جب ٹھنڈی ہوا کا جھونکا پڑتا تو میرب کے ہونٹ کپ کپانے لگتے تھے۔ وہ اپنے دونوں ہاتھ سینے پر باندھے ہوئے کانپتی ہوئی دیوار کے ساتھ کھڑی تھی۔ میرب کی ماں سردیوں میں میرب کا بہت خاص خیال رکھتی تھی کیونکہ بچپن سے ہی میرب کو بہت جلدی ٹھنڈ لگ جایا کرتی تھی۔ اگر آج میرب کی ماں اپنی لاڈلی بیٹی کو یوں دسمبر کی رات میں یوں باہر لاوارثوں کی طرح بارش میں بھیگتے ہوئے دیکھ لیتی تو اس کی ماں کی تو جان ہی نکل جاتی۔ میرب کافی دیر تک کانپتے ہوئے وجود کے لیے دیوار کے ساتھ کھڑی رہی، مگر اس کے بعد اس کا جسم سن ہونے لگا تھا۔ اسے امید تھی کہ شاید رومان شاہ کو اس پر ترس آ جائے اور وہ میرب کو اندر بلا لیں، مگر اس بیچارے کو یہ نہیں پتا تھا کہ رومان شاہ پتھر دل والا انسان ہے، وہ اس کی نازک سی جان پر رحم نہیں کھائے گا۔ میرب کا جسم سردی کی شدت سے سن پڑنے لگا تھا۔ اس کی آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھانے لگا تو وہ وہیں زمین پر بیٹھ گئی۔ وہ اپنا سر گھٹنوں میں دے کر بیٹھی ہوئی تھی۔ شاہ، مجھے نہیں پتا تھا کہ کسی کو پیار کرنے کی اور چاہنے کی اتنی بڑی سزا بھی ہوتی ہے۔ وہ اپنے کانپتے ہونٹوں اور بند آنکھوں سے اپنی محبت سے مجبور ہو کر ہلکا سا مسکراتے ہوئے سوچ رہی تھی۔ شاہ، میں آپ سے اتنی محبت کرتی ہوں کہ آپ ہر روز بھی اگر مجھے اس طرح ٹھنڈ میں اور بارش میں باہر بٹھا دیں تو میں اف تک نہیں کروں گی۔ شاہ، میرب کو اپنی محبت کی قسم، اگر میں نے آپ کو اپنی محبت سے اتنا مجبور نہیں کر دیا کہ آپ کو میرب کے بنا سانس لینا مشکل ہو جائے گا۔ میرب اس وقت ٹھنڈے سے مرے جا رہی تھی اور اسی تکلیف میں وہ اپنے دل سے عہد کر رہی تھی کہ وہ رومان شاہ کے دل میں اپنی محبت اجاگر کر کے رہے گی۔ رومان شاہ، میرب نے بھی آج تک اپنی زندگی میں جس چیز کو چاہا اسے حاصل کر لیا، اسی لیے شاید میرے اللہ نے آپ کو بھی میرا نصیب بنا دیا ہے۔
اب آپ مانیں یا نہ مانیں شاہ، مگر آپ میرب کے ہیں اور میرب آپ کی، میرے دل میں تو آپ کی محبت کا سمندر ٹھاٹھے مار رہا ہے، اور میرا وعدہ ہے کہ ایک دن میں آپ کے پتھر دل کو اپنی محبت سے اتنا موم بنا دوں گی کہ آپ کے دل میں بھی میری محبت کی ندیاں بہنے لگیں گی۔ میرب کے جسم میں درد کی ٹیسیں اٹھنے لگی تھی۔ میرا کی ٹیسٹ سیریز شروع ہو چکی تھی اور میرا کی کالج سے کافی چھٹیاں بھی ہو چکی تھیں، اس لیے میرا اپنی بک لے کر روم میں ادھر سے ادھر چکر لگا رہی تھی۔ میرا کو پڑھائی کا بہت شوق تھا اور اپنی محنت اور لگن سے ہمیشہ وہ اسکول سے لے کر کالج تک زیادہ تر اول پوزیشن ہی لے کر آتی تھی۔ میرا کو بچپن سے ہی ڈاکٹر بننے کا بہت شوق تھا، اس لیے میرا کالج کی پڑھائی کے بعد میڈیکل میں داخلہ لینا چاہتی تھی۔ میرا پورے جوش کے ساتھ اپنی کتاب کھول کر پڑھائی میں مگن تھی۔ تقریباً 2 ڈھائی گھنٹے پڑھنے کے بعد اب میرا کا تھکن اور نیند سے برا حال ہو چکا تھا۔ آج رخصتی میں سارے دن کی بھاگ دوڑ میں میرا بہت زیادہ تھک گئی تھی، اب وہ آرام سے سونا چاہتی تھی۔ ویسے صبح صبح ویسے بھی سنڈے تھا کہ اس کے فون پر رنگ ہوئی۔ میرا کو اب اچھی طرح سے اندازہ تھا کہ اس وقت اس کے نمبر پر کس بے آرام شخص کا فون آ سکتا ہے۔ اوف اللہ جی، اس بندے کو رات کو ہی فون کرنا کیوں یاد آتا ہے؟ کیوں یہ شخص نہ تو خود آرام کی نیند سوتا نہ دوسروں کو سونے دیتا ہے۔ میرب نے اپنے فون کی اسکرین پر اے سی پی شامیر کا نام دیکھ کر غصے سے اپنے منہ پر چادر لے کر بڑبڑا رہی تھی۔ فون پر ایک میسج آیا جسے ریسیو کرنے کے بعد میرا نے 1 سیکنڈ سے پہلے فون آن کر کے اپنے کان کو لگا لیا۔ بیوی، تمہیں میری کوئی بھی بات بنا دھمکی کے سمجھ میں کیوں نہیں آتی؟ شامیر نے میرا کو فون پر یہ دھمکی دی تھی کہ اگر اس نے شامیر کا فون نہیں اٹھایا تو اسے ملنے اس کے گھر آ جائے گا۔ فون کیوں نہیں اٹھا رہی تھی میرا کے فون اٹھانے پر اے سی پی نے میرا سے سوال کیا، کیونکہ میں سونے لگی تھی، مجھے بہت نیند آ رہی ہے۔ مگر اے سی پی کی جان، جب سے تم اے سی پی کو مل کر گئی ہو مجھے تو نہ سکون آ رہا ہے اور نہ ہی میری آنکھوں میں نیند آ رہی ہے، تو پھر میں کیا کروں؟ مجھے تو نیند آ رہی ہے تو آنے دو، جب تک مجھے نیند نہیں آئے گی میں تو تمہیں سونے نہیں دوں گا۔ مگر سچ مجھے بہت نیند آ رہی ہے، مگر مجھے سچ میں نیند نہیں آ رہی۔ شامیر نے میرا کے انداز میں ہی اس کی نقل اتاری تھی۔ اگر آپ کو نیند نہیں آ رہی تو میں کیا کر سکتی ہوں؟ میرا نے رونے والی آواز سے کہا تھا، کیونکہ میرا کو سچ میں بہت زیادہ نیند آ رہی تھی۔ میں ویڈیو کال کر رہا ہوں، اٹھاؤ۔ نہیں، میں ویڈیو کال نہیں اٹھاؤں گی۔ میرا تو شامیر کی آج کی ملاقات کو سوچ کر شرم سے پانی پانی ہو رہی تھی۔ اب اس میں اتنی ہمت نہیں تھی کہ وہ دوبارہ شامیر کو ویڈیو کال پر دیکھ پاتی۔ بیوی، کیا تمہیں عادت ہے میری ہر بات کو رد کرنے کی؟ جب میں نے کہا ہے کہ ویڈیو کال اٹھاؤ تو میرے خیال سے تمہیں آرام سے میری بات مان لینی چاہیے۔ آخر شوہر ہوں تمہارا، اتنا تو پتہ ہوگا کہ شوہر کی بات کو رد کرنا گناہ ہے۔ مانا کہ تم مجھ سے 12 سال چھوٹی ہو، مگر اتنی بچی نہیں ہو کہ تمہیں شوہر کے رتبے کا پتہ نہ ہو۔ شامیر کی عمر 34 سال تھی اور مہرا کی 22 سال، اس طرح دونوں کا ایج ڈفرنس 12 سال کا تھا۔ اب اگر تم نہیں چاہتی کہ میں نے میسج پر جو دھمکی دی ہے اسے سچ ثابت کروں تو میری ویڈیو کال اٹھاؤ۔ میرا نے مجبوراً منہ کو مروڑتے ہوئے شامیر کی ویڈیو کال آن کی۔ اپنا منہ سیدھا کرو، شوہر سے کوئی اس طرح سے بات کرتا ہے؟ شامیر نے ویڈیو کال پر میرا کو منہ کے زاویے بدلتے ہوئے دیکھ لیا تھا۔ اب وہ مسکراتے ہوئے میرا کو اپنا منہ سیدھا کرنے کے لیے بول رہا تھا۔ وہ اس وقت اپنے بیڈ پر سے وائٹ کلر کی بنیان اور ٹراؤزر میں ملبوس لیٹا ہوا تھا۔ شاہ کو کیمرے سے دیکھتے ہی میرا اپنی آنکھوں پر ہاتھ رکھ لیا تھا۔ کتنے بے شرم ہیں آپ، کوئی اس طرح کے کپڑے پہن کر ویڈیو کال کرتا ہے؟ بیوی، تم تو اس طرح سے شرما رہی جیسے کہ میں نے کچھ پہنا ہی نہ ہو۔ استغفر اللہ، کتنے بے شرم ہیں آپ اور کتنی گندی باتیں کرتے ہیں۔ میرا شامیر کے اس بے باک مذاق پر شرم سے پانی پانی ہو رہی تھی۔ حد ہے یار، میں نے ایسا بھی کیا کر دیا ہے جو میری بیوی مجھے بار بار بے شرم ہونے کے لقب سے نواز رہی ہے؟ وہ مسکراتے ہوئے بولا تھا۔ میرا کی حالت کو دیکھ کر شامیر کو ہنسی آ رہی تھی اور وہ سوچ رہا تھا کہ آج کے دور میں بھی ایسی معصوم لڑکیاں پائی جاتی ہیں۔ اگر آپ کو بات کرنی ہے تو پہلے آپ شرٹ پہنیں، اگر نہ پہنوں تو میں فون بند کر دوں گی۔ دھمکی دے رہی ہو؟ نہیں، سچ میں فون بند کر دوں گی۔ وہ آنکھوں پہ ہاتھ رکھے ہوئے اے سی پی کو دھمکی دے رہی تھی اور اے سی پی اس کی دھمکی سن کر ہنس رہا تھا۔ وہ سوچ رہا تھا کہ مجرموں کو دھمکا دھمکا کر ان سے سچ اگلوانے والا اے سی پی شامیر ملک، جس کے نام سے دشمن تھر تھر کانپتے تھے، یہ نازک سی جان اے سی پی کو دھمکی دے رہی تھی اور اس کی دھمکی سن کر شامیر کے لبوں پر مسکراہٹ بکھری ہوئی تھی۔ نہیں میری جان، فون بند مت کرنا۔ اگر میری بیوی پیار سے کہے تو اس کا شوہر برقع اور حجاب پہن لے گا، مگر بشرط یہ ہے کہ تم مجھ سے یہ بات پیار سے کہو۔ مجھے نہیں پتا پیار سے کیسے کہتے ہیں۔ وہ اپنی آنکھوں پر اب بھی ہاتھ رکھے ہوئے تھی۔ آنکھوں سے ہاتھ ہٹاؤ، میں نے شرٹ پہن لی ہے۔ میرا نے جیسے ہی اپنی آنکھوں سے ہاتھ ہٹایا تو شامیر کو اسی کپڑوں میں دیکھ کر پھر سے اپنا ہاتھ اپنی آنکھوں پر رکھ لیا۔ شامیر کہکے لگاتے ہوئے ہنسے جا رہا تھا اور میرا کا شرم سے برا حال تھا۔ میرا نے غصے سے اپنا فون سوئچ آف کر دیا۔ میری معصوم بیوی، تم کتنا شرماتی ہو یار۔ شامیر
ٹھہرا ایک پولیس والا جن میں شرم و حیا کے جراثیم بہت کم پائے جاتے ہیں۔ شامین نے دوبارہ فون کیا تو فون سوئچ آف آ رہا تھا۔ اے سی پی کی جان، تم نے یہ فون بند کر کے اچھا نہیں کیا، مجھے تو تمہارے ساتھ بہت ساری اپنے دل کی باتیں کرنی تھی۔ فون بند کرنے کی سزا تو اے سی پی تمہیں ضرور دے گا۔ اچھا خاصا مجرموں کے ساتھ اپنی زندگی انجوائے کر رہا تھا، تمہاری پہلی جھلک نے مجھے تمہارا دیوانہ بنا دیا ہے، اور اب تو تمہاری محبت میں نیندیں بھی اڑ گئی ہیں۔ شامی ٹھنڈی آہیں بھرتا ہوا لیٹا ہوا میرا کے بارے میں سوچ رہا تھا۔ اللہ جی، کیا میرے لیے یہ بے شرم شوہر ہی بچا تھا؟ میرا نے اپنے بیڈ پر لیٹی ہوئی تھی اور فون کو بند کر کے سائڈ ٹیبل پر رکھ کر چھت کی طرف دیکھ کر اللہ سے باتیں کر رہی تھی۔ رومان شاہ گہری نیند میں سو رہا تھا کہ اچانک اس کی آنکھ کھلی تو اس کے دماغ میں میرب کا خیال آیا، تو آنکھیں ملتا ہوا اٹھ کر بیڈ پر بیٹھ گیا۔ اس نے اپنا فون اٹھا کر اس پر ٹائم دیکھا تو رات کے 2:45 بج رہے تھے۔ باہر سے ابھی تک تیز بارش اور بجلی کڑکنے کی آوازیں آ رہی تھیں۔ رومان شاہ بیڈ سے اٹھ کر اپنی چپل پہنتا ہوا بالکونی کا دروازہ کھول کر میرب کو دیکھنے کے لیے آیا تھا۔ رومان شاہ کا ویلکم ٹھنڈی اور تیز ہواؤں نے کیا۔ اوپر سے بارش کی تیز بوندیں جو ہوا کی تیزی کی وجہ سے رومان شاہ کے منہ کے اوپر پڑی تو رومان شاہ کے پورے جسم میں سردی کی لہر دوڑ گئی۔ وہ ٹھنڈ سے سی سی کرتا ہوا میرب کے پاس آ کر کھڑا ہوا تھا۔ میرب دیوار کے ساتھ لیٹی ہوئی تھی۔ اٹھ کر روم کے اندر آ جاؤ، رومان شاہ نے اپنی اکڑ اور ایٹیٹیوڈ والی آواز میں میرب کو روم کے اندر آنے کو کہا تھا۔ کیا بات ہے، ٹھنڈ کی وجہ سے تمہاری قوت سماعت ختم ہو گئی ہے؟ میں نے کہا اٹھ کر اندر آ جاؤ۔ کیوں کوئی یوں گدھوں کی طرح اتنی ٹھنڈ میں اتنی گہری نیند کیسے سو سکتا ہے؟ میرب کی طرف سے اب بھی کوئی جواب نہیں آیا تھا۔ اب رومان شاہ کو تھوڑی پریشانی ہوئی۔ وہ نیچے ایڑیوں کے بل بیٹھ گیا اور میرب کو اپنے ہاتھ سے لایا، مگر میرب کا جسم بالکل بے جان پڑا ہوا تھا۔ رومان شاہ کے چہرے پر پریشانی کے تاثرات دکھائی دینے لگے۔ وہ جلدی سے میرب کو دونوں ہاتھوں سے اٹھاتا ہوا اپنے روم میں لے کر آ گیا۔ میرب کے پورے کپڑے بارش کے پانی سے بھیگے ہوئے تھے۔ رومان شاہ نے اسے اپنی باہوں میں اٹھایا تو اس کے دونوں بازو نیچے کی طرف لٹک رہے تھے۔ وہ اس وقت بالکل بے جان تھی۔ رومان شاہ نے اسے لا کر اپنے بیڈ پر لٹا دیا تھا۔ وہ جس گرم بستر سے وہ ابھی ابھی نکل کر باہر گیا تھا، اسی کمبل کے اندر اس نے میرب کو پوری طرح سے کور کر دیا۔ وہ میرب کو ہوش میں لانے کے لیے کیا کریں، اس سے بالکل سمجھ میں نہیں آ رہا تھا۔ وہ میرب کی حالت دیکھ کر کافی بکھلایا ہوا تھا۔ اپنی کمر پر ہاتھ رکھے ہوئے وہ روم میں ادھر ادھر چکر لگانے لگا۔ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا کرے اور کس طرح سے اس کو ہوش میں لائے، کیونکہ میرب کی حالت اس وقت بہت خراب تھی اور اس کا پورا جسم نیلا پڑا ہوا تھا۔ ہونٹوں کا رنگ تو حد سے زیادہ نیلا تھا۔ ہائی ڈاکٹر شاہزیب، کیسے ہیں آپ؟ ڈاکٹر شاہزیب نے سر اٹھا کر آواز کی جانب دیکھا۔ ڈاکٹر شاہزیب جو صبح کا پہلا راؤنڈ اپنے وارڈ میں لگانے کے لیے اپنی ڈاکٹر ٹیم کے ساتھ کھڑا ہوا تھا، وہ اس وقت ایک مریض کو چیک کر رہا تھا۔ ڈاکٹر شاہزیب ہارٹ اسپیشلسٹ تھا۔ ڈاکٹر شاہزیب، ہائی ڈاکٹر ہما، کیسی ہیں آپ؟ ڈاکٹر ہما، آئی ایم فائن۔ ڈاکٹر شاہزیب، ویری گڈ۔ ڈاکٹر ہما، تھینک یو سر۔ ڈاکٹر شاہزیب، جوائن کر لیا آپ نے؟ ڈاکٹر ہما، جی سر۔ ڈاکٹر شاہزیب، تو ویلکم ٹو مائی ٹیم۔ ڈاکٹر ہما، تھینک یو سو مچ سر، آپ کے ساتھ آپ کی ٹیم میں کام کرنا میرے لیے باعث فخر ہوگا۔ ڈاکٹر ہما کا ٹرانسفر سول ہاسپٹل کراچی سے ہو کر جناح ہاسپٹل کراچی میں ہوا تھا اور وہ ڈاکٹر شاہزیب کی جونیئر تھی۔ ڈاکٹر شاہزیب، ہما نے ڈاکٹر شاہزیب کے انڈر رہ کر کام کرنا تھا۔ ڈاکٹر شاہزیب کے ٹریننگ یافتہ ڈاکٹر بہت کامیاب ہوتے تھے، اس لیے ڈاکٹر ہما کی یہ خواہش تھی کہ وہ ڈاکٹر شاہزیب کے زیر سایہ رہ کر اپنی ٹریننگ حاصل کرے، اس لیے وہ بہت مہینوں سے یہ جدوجہد کر رہی تھی کہ اسے یہ موقع مل سکے۔ ڈاکٹر شاہزیب کی ٹیم کا حصہ بننے کے لیے ڈاکٹر ہما نے کافی ساری سفارشیں بھی کروائی تھیں۔ ڈاکٹر شاہزیب ایک بہت ہی بہترین اور کامیاب سرجن تھا، اس لیے ڈاکٹر ہما خود کو بہت خوش قسمت سمجھ رہی تھی کہ اسے یہ موقع حاصل ہوا ہے کہ وہ ڈاکٹر شاہزیب سے ٹریننگ حاصل کر سکے۔ ہزاروں لوگ یہ خواہش رکھتے تھے کہ وہ ڈاکٹر شاہزیب کے ساتھ کام کر کے ٹریننگ حاصل کریں، مگر سب کو یہ موقع میسر نہیں ہوتا تھا۔ چند ایک گنے چنے لوگ ہی ڈاکٹر شاہزیب کی ٹیم میں شامل ہو کر ٹریننگ حاصل کر پاتے تھے۔ آئیے ڈاکٹر ہما، آپ ہماری وارڈ کے مریضوں سے ملاقات کیجیے اور ان سے ان کے مسائل کے بارے میں پوچھیں، ان سے پوچھیں کہ دل کی بیماری میں مبتلا ہو کر انہیں کون کون سی پرابلم کو فیس کرنا پڑتا ہے اور یہ ہمارے ہاسپٹل کے علاج سے کتنے % مطمئن ہے۔ آج آپ کا یہی لیسن ہوگا۔ ڈاکٹر شاہزیب نے ڈاکٹر ہما کو وارڈ کے سب مریضوں سے ملاقات کر کے ان سے ان کی پرابلم پوچھنے کے لیے کہا تھا۔ ڈاکٹر شاہزیب اس وقت جینس کی پینٹ کے اوپر لائٹ براؤن کلر کی ٹی شرٹ پہنے ہوئے اس کے اوپر وائٹ کلر کا ڈاکٹرز والا کوٹ پہن کر بہت ہینڈسم لگ رہا تھا، اور گلے میں یار یہ نام میرے سے نہیں لیا جاتا بیٹا، انگلش میں لکھا ہو نا تو سمجھ آتی ہے بھائی، یہ نہیں پڑھا جاتا میرے سے۔ کیا بولیں گے اس کو؟
स्कोप डाले हुए वो और भी डैशिंग लग रहा था। डॉक्टर शाहदेव का शुमार बहुत ही हैंडसम और खूबसूरत डॉक्टर्स में किया जाता था। डॉक्टर शाहदेव अपने काम को पेशेंट समझकर करता था, इसीलिए वो अपनी फील्ड में बहुत कामयाब था और उसका नाम बहुत ही नामवर डॉक्टर्स में शुमार किया जाता था। डॉक्टर शाहदेव का आज सारा दिन बहुत ही मसरूफ़ गुजरा था। आज उसकी हॉस्पिटल में डबल ड्यूटी थी, इसलिए पूरा दिन मरीज़ों के साथ बहुत मसरूफ़ रहा। और आज उसकी ओपीटी में भी छोटी थी ओपीटी में भी छुट्टी थी, तो सांस लेने तक का भी अब उसे टाइम नहीं मिल सका था। रात के 3 बज रहे थे। डॉक्टर शाहदेव को नींद और थकन महसूस हो रही थी, तो इसमें अपनी कैंटीन से कॉफ़ी ऑर्डर की थी। इसी वक्त डॉक्टर हुमा पास से गुजरती हुई जा रही थी और उसका आज हॉस्पिटल में पहला दिन था और पहली हॉस्पिटल में नाइट ड्यूटी, इसलिए वो भी काफ़ी थकन महसूस कर रही थी। तो पास से गुजरते हुए उसने डॉक्टर शाहदेव से कहा था कि डॉक्टर शाहदेव प्लीज़ मेरे लिए भी एक कॉफ़ी ऑर्डर कर दीजिएगा, इफ़ यू डोंट माइंड। नो नो, इट इज़ ओके, मैं आपके लिए भी ऑर्डर कर देता हूँ। आप फ्री होकर मेरे ऑफिस में आ जाएं, मिलकर कॉफ़ी पीते हैं। डॉक्टर शाहदेव और डॉक्टर हुमा ऑफिस में बैठे हुए रात के 3 बजे कॉफ़ी पी रहे थे और साथ में अपने काम के हवाले से कुछ बातें डिस्कस कर रहे थे कि डॉक्टर शाहदेव का फ़ोन रिंग हुआ। डॉक्टर शाहदेव ने हाथ बढ़ाकर अपने सामने टेबल पर रखा हुआ फ़ोन उठाया और स्क्रीन पर नज़र डाली, तो सामने रुमान शाह का नंबर स्क्रीन पर देखकर डॉक्टर शाहदेव परेशान हो गया था। रात के 3 बज रहे थे और इस वक्त रुमान शाह का फ़ोन आने का मतलब था कि उसके घर में कुछ न कुछ इमरजेंसी है। और शाहदेव का शक उसकी माँ पर गया था कि शायद उसकी अम्मी की तबीयत ठीक ना हो, इसीलिए रुमान शाह रात के 3 बजे से फ़ोन कर रहा था। क्योंकि अक्सर रुमान शाह की माँ की तबीयत ख़राब रहती थी और जब कभी भी रात को उनको कोई मसला होता तो रुमान शाह डॉक्टर शाहदेब को ही बुला लिया करता था, क्योंकि बीपी वगैरह चेक करके वो मेडिसिन वगैरह रेकमेंड कर दिया करता था। शाहदेब अक्सर हंसा करता था कि रुमान शाह तुमने तो मुझे अपना फैमिली डॉक्टर ही बना लिया है। डॉक्टर शाहदेब एवरीथिंग ओके ना? डॉक्टर शाहदेब के चेहरे पर परेशानी के तासुरात देखकर डॉक्टर हुमा ने सवाल किया था। जी जी, बस एक दोस्त का फ़ोन आ रहा है तो इसलिए परेशान हो गया कि कोई इमरजेंसी तो नहीं है। ठीक है डॉक्टर, आप आराम से बात करें, मैं वार्ड में जा रही हूँ। नहीं डॉक्टर हुमा, प्लीज़ आप बैठें, मैं बाहर जाकर बात कर लेता हूँ, आप आराम से कॉफ़ी पिएँ। आर यू ओके? जी जी बिल्कुल। शाहदेब डॉक्टर हुमा को ऑफिस में बैठकर कॉफ़ी पीने का कहकर रोमान शाह का फ़ोन अपने कान को लगाए हुए ऑफिस रूम से बाहर आ गया था। अस्सलाम वालेकुम रोमान, खैरियत तो है ना? इस वक्त तो फ़ोन, माँ जी की तबीयत ठीक है? अगर तुम अपनी ब्रेक लगाओगे तो मैं बताऊंगा ना कि प्रॉब्लम क्या है। डॉक्टर शाहदेब को फिक्र हो रही थी, इसलिए उसने रोमान शाह के फ़ोन उठाते ही रोमान शाह से सवाल करने शुरू कर दिए थे। और रोमान शाह जो उस वक्त बहुत ही परेशान और कड़ी सिचुएशन में फंसा हुआ था, इसलिए वो डॉक्टर शाहदेव के सवालों से भड़क उठा था। वैसे भी रोमान शाह के दोनों दोस्त रोमान शाह के नेचर से बहुत अच्छी तरह से वाकिफ थे। उनको पता था कि रोमान शाह गुस्से का बहुत तेज़ है और गुस्सा तो हर वक्त इस बंदे के नाक पर रहता था, इसलिए रोमान शाह के गुस्से पर डॉक्टर शाहदेव ने कोई भी रिएक्ट नहीं किया था। जी जनाब बताएं, मैंने अपनी ब्रेक लगा ली है, अब बताएं कि मसला क्या है? डॉक्टर शाहदेव ने बड़े ही मौदबाना अंदाज से कहा था। रोमान शाह अगर किसी को भीगने की वजह से ठंड लग जाए और वो बेहोश हो जाए तो उसे होश में कैसे लाते हैं? डॉक्टर शाहदेव, कौन बेहोश हो गया है और किसे होश में लाना है, पहले मुझे ये तो बताओ। रोमान शाह, तू तुम्हें इससे मतलब? डॉक्टर शाहदेव, यार हद हो गई है, डॉक्टर हूँ, अब मरीज के बारे में पूछना भी गुनाह कबीरा हो गया है। रोमान शाह, तुम्हें जानने की कोई ज़रूरत नहीं है, तुम सिर्फ मुझे इतना बताओ कि मरीज़ को होश में कैसे लाया जा सकता है। डॉक्टर शाहदेव, यार ये तो मरीज़ की कंडीशन पर डिपेंड करता है, पहले तो तुम मुझे मरीज़ की कंडीशन बताओ बताओ कि उसे ठंड कैसे लगी है। रोमान शाह, वो बारिश में भीग गई थी। असल में रोमान शाह को बहुत ज़्यादा हिचकिचाहट हो रही थी, वो डॉक्टर शाहदेव से खुलकर मीरब के बारे में बात नहीं कर पा रहा था। डॉक्टर शाहदेव, रोमान शाह प्लीज़ तुम रिलैक्स होकर मुझे पूरी बात बताओ, तभी मैं तुम्हारी को मदद कर सकता हूँ। डॉक्टर शाहदेव रोमान शाह की हिचकिचाहट को महसूस करते हुए बोला था। रोमान शाह ने एक लंबी सांस लेकर खुद को थोड़ा रिलैक्स करने की कोशिश की थी। शाहदेव, तुम्हारी भाभी बारिश में बहुत ज़्यादा भीग गई थी, उसकी वजह से उनको ठंड लगी और वो बेहोश हैं, और अब तुम मुझे बताओ कि मैं उसे होश में कैसे लाऊं। यार पहली ही रात में भाभी को ठंड लगा दी, वो बेचारी बेहोश हो गई हैं। डॉक्टर शाहदेव ने मजाक वाले अंदाज से कहा था। शाहदेव, कोई भी ना गुरेज, मजाक मत करना, रोमान शाह ने सख्त अंदाज में कहा था। रोमान शाह, अगर तुम्हें बुरा लगा तो सॉरी, मेरा ऐसा कोई भी इरादा नहीं था। अब बताओ कि भाभी को क्या हुआ? शाहजेब, वो बारिश में बहुत देर तक भीगती रही थी और इस वक्त वो बेहोश पड़ी है, उसका रंग नीला पड़ चुका है। रोमान शाह ने ठहर ठहर के जुमले अदा किए थे। रोमान शाह बहुत ही अलग मिजाज का इंसान था, उसे अपनी घर की औरतों की बातें अपने दोस्तों से करना पसंद नहीं था, मगर इस वक्त मजबूरी के तहत सवाए डॉक्टर शाहजेब के बात करने के उसके पास और कोई चारा नहीं था। रोमान, अगर रंग नीला पड़ गया है तो इसका मतलब है कि भाभी की कंडीशन काफ़ी ख़राब है। डॉक्टर शाहजेब मीरब की कंडीशन को समझते हुए घबरा गया था। यार वो तो मुझे भी नज़र आ रहा है कि इसकी कंडीशन ख़राब है, तो मुझे बताओ कि मुझे करना क्या है। रोमान शाह, डॉक्टर शाहजेब
डॉक्टर शाहज़ेब के घबराए हुए लहजे को सुनकर खुद भी और ज़्यादा घबरा गया था। भाभी के कपड़े फ़ौरन चेंज करवा दिए थे। नहीं, कपड़े तो अभी तक नहीं चेंज किए। क्या किया? मैंने फ़ारसी में बोला है जो तुम्हें समझ में नहीं आ रहा। डॉक्टर शाहज़ेब के चौंक कर कहने पर रोमान शाह को गुस्सा आ गया था। यार, सबसे पहले भाभी के गीले कपड़े चेंज कराओ, उसके बाद मैं कुछ और बताऊँगा। रोमान शाह ने फ़ौरन फ़ोन बंद कर दिया और मीरब के ब्रीफ़केस को खोला जो आज उसकी रुखसती के वक़्त उसकी माँ ने मीरब के कपड़ों से भर कर भिजवाया था। इसमें से एक कैजुअल सा ड्रेस निकाल कर सूट केस बंद कर दिया था। सूट को लेकर जल्दी से मीरब के पास आया, मगर फिर रोमान शाह के मीरब की तरफ बढ़ते हुए कदम एकदम से रुक गए थे। मैं इसको कपड़े कैसे पहना सकता हूँ? रोमान शाह के ज़हन में ये बात आई थी। एक काम करता हूँ, अम्मी जान को बुला कर ले आता हूँ, वो आकर उसको चेंज करवा दे। नहीं, अगर अम्मी जान आई तो वो मुझे बहुत डांटेंगी और जो टेंशन लेकर खुद बीमार होंगी वो अलग। रोमान शाह ने अपनी इस बात को भी रद्द कर दिया। एक काम करता हूँ, मेरा को बुला कर ले आता हूँ, उसे कहता हूँ इसको चेंज करवा दे। मगर वो रूम के गेट पर ही रुक गया था। नहीं रोमान शाह, तुम कैसे अपनी छोटी बहन को अपने रूम में इस तरह से बुला सकते हो, वो भी जब मीरब की हालत रहती है। वो क्या सोचेगी अपने भाई के बारे में? रोमांशा शर्म के मारे अपने आप से ही नजरें चुरा गया था। क्या मुसीबत गले पड़ गई है? क्या ज़रूरत थी मुझे इसको रूम से बाहर निकालने की? वो गुस्से से अकेला ही बोले जा रहा था। एक काम करता हूँ, घर की किसी मेड को बुला लेता हूँ, ये ठीक रहेगा। रोमांशा ने वो जन करते हुए रूम का दरवाज़ा खोला और मेड को बुलाने के लिए सर्विस क्वार्टर की तरफ चलने ही लगा था कि उसके दिमाग में एक और नई बात ने जन्म लिया। अब वो ये सोच रहा था कि अगर वो आधी रात को घर की मेड को बुलाकर लाएगा तो वो मीरा के कपड़े तो चेंज कर देगी, लेकिन वो मीरा को पहले ही दिन दुल्हन बने हुए इस हालत में देखेगी तो तरह तरह की बातें बनेंगी नौकरों के दरमियान। ये सोचकर रोमान शाह ने अपने कदम वापस अपने रूम की तरफ ले लिए थे और रूम का दरवाज़ा बंद करता हुआ वापस मीरब के पास आकर खड़ा हो गया था। लड़की, तुम तो पहले दिन ही मेरे लिए अज़ाब बन गई हो। मुझे तो ऐसा लगता है कि मैंने तुम्हें क्या टॉर्चर करना है। तुम अपने दिल में ये अहद लेकर आई हो कि तुम मुझे टॉर्चर करोगी। रोमान शाह मीरब को देखकर गुस्से से बोल रहा था। अब रोमान शाह के पास और कोई चारा नहीं था सिवाय मीरब को खुद चेंज करवाने के। और मीरब की हालत इस कदर ख़राब थी कि रोमान शाह और ज़्यादा वेट भी नहीं कर सकता था। अब मीरब को कपड़े चेंज करवा कर डॉक्टर शाहजेब से अगला स्टेप भी पूछना था। इसलिए खुद को बड़ी मुश्किल से मुतमईन करता हुआ रूम की लाइट ऑफ करके बेड पर बेहोश पड़ी हुई मीरब के पास आया और उसने अपने हाथों से मीरब के लहंगे के ऊपर बनी हुई चोली की जिप को आहिस्ता से खोल दिया था और अब वो उसके कंधों से शर्ट को सरका कर आहिस्ता से शर्ट को उतार रहा था। शर्ट को उतार कर मीरब को नई शर्ट पहना दी थी और इस तरह से उसे बाकी के कपड़े भी चेंज करवा के गीले कपड़े बाहर बालकनी में रख दिए थे, अपनी माँ के डर से कि कहीं वो गीले कपड़े देखकर सवाल ना करे। मीरब के कपड़े चेंज करवा के अब रोमान शाह कमरे की लाइट ऑन कर चुका था। फिर से उसने डॉक्टर शाहजेब को फ़ोन मिलाया। हाँ बोलो शाहजेब, कपड़े चेंज हो गए हैं, अब आगे क्या करना है? उसके हाथों और पैरों को अपनी हथेलियों से रगड़ो, खून को चलता रहने दो, डॉक्टर शाहजेब ने कहा था। रोमान शाह काफ़ी देर तक मीरब के हाथ पांव को अपनी हथेलियों से रगड़ता रहा था, मगर मीरब के जेब बेजान जिस्म में बिल्कुल भी जान नहीं आई। वो बर्फ़ की तरह ठंडी थी। रोमान शाह मीरब की हालत देखकर काफ़ी परेशान था। डॉक्टर, मीरब को होश नहीं आ रहा, वो तो हिल भी नहीं रही। कोई ढंग का आइडिया है तो बताओ। यार रोमान, हद करते हो, ये एक सीरियस मसला है। मैं तुम्हें इस तरह से कैसे कोई भी आइडिया दे दूँ? तो ठीक है, अगर तुम्हें नहीं समझ आ रहा तो लेडी डॉक्टर को लेकर पहुंचो मेरे घर। रोमान शाह डॉक्टर शाहजेब पर चीखा था। यार, इस वक्त मैं लेडी डॉक्टर को लेकर तुम्हारे घर कैसे आऊँ? तुम किसी तरह से भाभी को लेकर हॉस्पिटल आ जाओ। वैसे भी यार, आज मैं हॉस्पिटल में हूँ, मेरी नाइट ड्यूटी है, मुझे कुछ नहीं पता। मैं मीरा को लेकर हॉस्पिटल नहीं आ सकता, अम्मी जान को पता चल जाएगा और वो बहुत नाराज़ होंगी, वो बहुत ज़्यादा परेशान भी, उनकी तबीयत ख़राब हो जाएगी और मैं अम्मी की सेहत के साथ कोई भी रिस्क नहीं ले सकता। तो जब मैं लेडी डॉक्टर को लेकर तुम्हारे घर आऊँगा तब आंटी को पता नहीं चलेगा। नहीं, मैं पिछली साइड वाला गेट खोल दूंगा, तुम चुपचाप वहाँ से लेडी डॉक्टर को लेकर आ जाना। रोमांशा के पास हर बात का हल मौजूद था। यार, मैं तो हॉस्पिटल से कैसे निकल सकता हूँ? मेरी ड्यूटी है। शायद तुम मुझे इनकार कर रहे हो। नहीं यार, अपनी परेशानी बता रहा हूँ। तुम इस वक्त मेरी परेशानी को हल करो, अपनी परेशानियाँ बाद में जोड़ लेना। ठीक है, फ़ोन बंद करो, मैं करता हूँ कुछ। डॉक्टर शाहजेब ने रो देने वाली आवाज़ से फ़ोन बंद किया था। कुछ देर बाद डॉक्टर शाहजेब डॉक्टर हुमा को लेकर रोमान शाह के घर पहुंच गया था। डॉक्टर शाहजेब बेचारा हॉस्पिटल में जो झूठ बोल कर आया था कि उसके घर में कोई इमरजेंसी हो गई है, बतौर लेडी डॉक्टर वो साथ में डॉक्टर हुमा को लेकर आया था। रोमान शाह ने डॉक्टर शाहजेब का फ़ोन आते ही बैक साइड वाला घर का दरवाज़ा आहिस्ता से खोलकर डॉक्टर हुमा और डॉक्टर शाहजेब को अपने साथ घर के अंदर लेकर आ गया था और डॉक्टर शाहजेब और रोमान शाह दोनों रूम के बाहर ही खड़े हो गए थे। डॉक्टर हुमा अकेले ही रूम के अंदर गई और कुछ देर बाद वो रूम से बहुत घबराई हुई बाहर आई थी। डॉक्टर शाहजेब, उनकी वाइफ की हालत बहुत ख़राब है। ये तुम डॉक्टर लोगों ने क्या रट रट लगा के रखी हुई है कि जब भी किसी मरीज़ को देखो तो ये कहना शुरू कर दो कि मरीज़ की हालत बहुत ख़राब है? रोमान शाह ने गुस्से
ने डॉक्टर हुमा को देखते हुए कहा था, जिस पर डॉक्टर शाहदेव ने आंखें इशारे से रुमान शाह को चुप रहने को कहा था। डॉक्टर शाहदेव बेचारा एक तो इतनी मुश्किल से लेडी डॉक्टर का रात के इस वक्त इंतजाम करके लेकर आया था, ऊपर से रुमान शाह के तेवर ऐसे थे कि वो आई हुई डॉक्टर को भी भगाने पर तुला हुआ था। डॉक्टर शाहदेव उनके पास है और दो ऑप्शन है। पहला ऑप्शन तो यह है कि अपनी वाइफ को लेकर हॉस्पिटल आए और इनको ट्रीटमेंट दिलवाएं, और दूसरा ऑप्शन, डॉक्टर शाहदेव आपको समझदार है, इनको समझा दीजिए कि इनकी वाइफ के ठीक होने के चांस सिर्फ इन दो सूरतों में। डॉक्टर उमा कोट वर्ड में डॉक्टर शाहदेव को कुछ बोलते हुए चुप कर गई। पहला ऑप्शन बकवास है, क्योंकि मैं अपनी वाइफ को हॉस्पिटल लेकर नहीं आ सकता। तुम लोग मुझे सेकंड ऑप्शन बताओ। रोमांचा बिना सेकंड ऑप्शन सुने और समझे ही सेकंड ऑप्शन पर आमादा हो गया था। डॉक्टर शाहदेव ने ठंडी सांस फिजा में छोड़ते हुए रोमांचा की अक्ल को सल्यूट किया था, क्योंकि वो अपने दोस्त को अच्छी तरह से जानता था कि दूसरे ऑप्शन वाली बात उसके पल्ले बिल्कुल नहीं पड़नी थी। इसीलिए ये दूसरे ऑप्शन के लिए इतनी जल्दी आमादा हो गया है। डॉक्टर शाहदेव रोमांचा को डॉक्टर हुमा से थोड़ा दूर ले जाकर दूसरे ऑप्शन के बारे में बता रहा था। वो ये कह रहा था कि रोमांचा अपनी बॉडी की हीट देकर अपनी वाइफ को ठीक कर सकता है, इसके अलावा और कोई चांस नहीं है, क्योंकि अब इसकी जान को भी खतरा था। इसलिए ज़्यादा वक्त नहीं था रोमान शाह के पास। रोमान शाह सारी बात सुनकर शाहजेब से बोला, मैं नहीं कर सकता, शर्म करो, किस तरह की घटिया बातें करते हो तुम डॉक्टर्स लोग। तो रोमान शाह, हम लोग क्या अलादीन के चिराग से निकले हुए जिन हैं जो बिना इलाज के ही सबको ठीक कर दें। अब तुम बिना टाइम को वेस्ट किए हुए हमें जाने दो, क्योंकि तुम भाभी को आंटी के डर से हॉस्पिटल तो लेकर जाओगे नहीं। और डॉक्टर हुमा ने मुझे बताया कि भाभी की कंडीशन काफ़ी ख़राब है, इसलिए अब अपनी अक्कड़ को एक साइड पर रखकर जाकर इंसानियत के नाते अपनी बीवी की जान बचाओ। वो बीवी है तुम्हारी, तुम्हारे निकाह में है, कुछ भी गलत नहीं है, इसलिए चुपचाप जाओ और जो बोला है वो जाकर करो। डॉक्टर शाहदेव ने कुछ सीक्रेट तरीके से उसके कान में कुछ कहा था। उसके बाद डॉक्टर हुमा और डॉक्टर शाहदेव वापस हॉस्पिटल के लिए रवाना हो गए थे। रोमान शाह रूम में आया तो मीरा बाप भी इसी हालत में बेड पे बेजान पड़ी हुई थी। रोमान शाह अपने कदम उठाता हुआ बेड के पास आया और अपनी चप्पल उतार कर रास्ता से मीरब के पास बैठ गया। बेड कवर का एक कोना उठाकर वो अपनी नज़रें सामने दीवार पर किए हुए मीरब के साथ लेट गया। वो जो करने जा रहा था वो करना उसके लिए बहुत मुश्किल था। जिस लड़की को होश में धुतकारता रहा था, बेहोशी में उसका इस तरह से फ़ायदा उठाना उससे बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा था, मगर उसकी जान बचाने के लिए उसका ये करना ज़रूरी था। वो अपना हाथ मीरब की कमर में डालकर उसे अपने सीने से लगाकर लेट गया था, मगर मीरब को हीट देखकर ठीक करने के लिए इतना काफ़ी नहीं था। अब उसने अपना मुंह मीरब के मुंह के साथ आहिस्ता से टच करना शुरू कर दिया था। अपने हाथ को उसकी शर्ट के अंदर रखकर उसे अपने हाथ की हरारत देना शुरू कर दी, मगर मीरब आप भी इसी हालत में पड़ी हुई थी। कुछ देर रोमान शाह मीरब के साथ इसी पोजीशन में लेटा रहा, मगर जब मीरब की हालत में कोई फ़र्क नहीं आया तो उसने अपने लबों को मीरब के लबों पर रखते हुए अपनी हरारत उसके अंदर भरना शुरू कर दी। उसके नाभि लबों की तपिश को वो मीरब के अंग अंग में भर रहा था। इस लम्स में इतनी हरारत थी कि मीरब के बेजान जिस्म में रोमान शाह की हरारत पड़ने से आहिस्ता आहिस्ता जान आने लगी थी। वो मीरब पर अपने लबों की हरारत भरे लम्स छोड़ता रहा था। आहिस्ता आहिस्ता मीरब का जिस्म गर्म होना शुरू हो गया था, उसका रंग भी नीले से गुलाबी होना शुरू हो गया। मीरब बेहोशी में भी रोमान शाह की कुर्बत में सिसकियाँ भरने लगी थी। वो अभी पूरी तरह से होश में नहीं आई थी, मगर रोमान शाह के सुलगते हुए लबों की लम्स मीरब को नीम बेहोशी में भी सिसकने पर मजबूर कर रहे थे। वो इस गर्दन में अपना मुंह छुपाए हुए लबों की हरारत उसमें भरे जा रहा था। मीरब के हाथ नीम बेहोशी में ही रोमान के लबों पर आकर उसे गुस्ताखियों से रोक रहे थे। रोमान शाह जो उसे सिर्फ मीरब को होश में लाकर उसकी जान बचाने के लिए ये सब कर रहा था, वो मीरब को होश में आते देखकर उसी के साथ उसकी कमर में हाथ डालकर लेट गया, क्योंकि रोमान शाह महसूस करने लगा था कि मीरब के जिस्म में अब काफ़ी हरारत आ गई है, मगर वो अभी पूरी तरह से होश में नहीं थी। इसलिए रोमान शाह से खुद से दूर नहीं किया था इसलिए उसने रोमान शाह ने उसे खुद से दूर नहीं किया था। मेरे को जितना में हरारत कैसे नहीं आती, मेरे बेचारी को तो पता ही नहीं था कि वो आग के पास लेटी हुई है, जिस आग से वो मीरब को जलसाने की धमकियां दे रहा था। आज उसी आग ने मीरब की जान बचाई थी। मीरब सुबह काफ़ी देर तक सोती रही थी, मगर रोमान शाह उसके पास से उठकर अपने लैपटॉप पर कुछ काम करने लगा था। अगर मीरब ठीक होती तो रोमान शाह ने आज ऑफिस चले जाना था, मगर मीरब को इस तरह छोड़कर जाना मतलब अपनी माँ से डांट खाना था।
رومان شاہ نہیں چاہتا تھا کہ رات والی کوئی بات اس کی ماں تک پہنچے، اس لیے وہ میرب کے اٹھنے کا انتظار کر رہا تھا۔ آج اس نے آفس سے چھٹی کی تھی۔ رومان شاہ تو اپنی ماں کے ڈر سے نہ روم سے باہر آیا تھا اور نہ ہی اس نے روم کی کوئی بات باہر جانے دی تھی، مگر رومان شاہ کی ماں یہ سوچ کر خوش ہو رہی تھی کہ اس کا بیٹا اور بہو سکون کی نیند سو رہے ہیں۔ رومان شاہ کی ماں کو لگتا تھا کہ ان دونوں کی یہ رات بہت خوبصورت گزری ہے۔ وہ تو جب سے اٹھی تھی اپنے رب کا شکر ادا کر رہی تھی کہ اس کے بیٹے نے اس کی بہو کو ایکسیپٹ کر لیا ہے۔ اب اس سادہ مزاج عورت کو کیا پتا تھا کہ رات میں رومان شاہ نے کیا کیا کارنامے سر انجام دیے تھے، جس کی وجہ سے اب وہ اپنی ماں سے ڈرا ہوا روم سے نکلنے کو تیار نہیں تھا۔ 11:30 بجے جا کر میرا بیوی ہوش میں آئی اور اپنے تھکے ہوئے جسم سے انگڑائی لیتے ہوئے آنکھوں کو مل کر بیڈ سے پر اٹھ کر بیٹھ گئی۔ اب مگر اپنے کپڑوں پر نظر جاتے ہوئے ہڑبڑا کر بیڈ سے اتر کے نیچے کھڑی ہو گئی۔ کیا تمہیں صبح صبح اٹھتے ہی دورے پڑنے شروع ہو جاتے ہیں؟ رومان شاہ نے میرو کو یوں ہڑبڑا کر کھڑے ہوتے دیکھ کر اپنی نظریں لیپ ٹاپ سے اٹھا کر کہا تھا، شامی شاہ میرے کپڑے کس نے بدلے اور میں اندر کیسے آئی ہوں؟ کپڑے بدلنے اور اندر آنے کے دورانیے میں بھی بہت کچھ ہوا ہے۔ دماغ پر زور دینا، تب یاد آ جائے گا۔ مطلب کیا ہوا ہے میرے ساتھ جو مجھے یاد آ جائے گا؟ میں تمہارے باپ کا نوکر نہیں ہوں جو صبح صبح تمہارے سوالوں کا جواب دینا شروع کر دوں۔ میرے کو سچ میں کچھ بھی یاد نہیں تھا۔ اسے بس اتنا یاد تھا کہ رومان شاہ نے اسے کمرے سے نکال دیا تھا تو وہ بارش میں بھیگ کر ٹھنڈ سے کانپ رہی تھی اور اس کی آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھانے لگا تھا۔ اس کے بعد کیا ہوا اسے کچھ یاد نہیں تھا۔ ماضی: تایا جی پلیز میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں آپ میری بات کو کوئی اور رنگ مت دیں۔ میرا آپ سے بدتمیزی کرنے کا کوئی ارادہ نہیں ہے۔ آپ مجھے میرے بابا کے حصے میں سے جو حصہ میرا بنتا ہے وہ مجھے دے دیں، میں چپ چاپ یہاں سے چلا جاؤں گا۔ ہمیں اب یہاں نہیں رہنا۔ رومیو اپنے تایا سے اپنے بابا کی جائیداد میں سے حصہ مانگ رہا تھا۔ رومیو کے بابا کی جائیداد کا بہت بڑا حصہ اس کے دونوں بڑے تایا ہڑپ کر چکے تھے، مگر جو بچہ کچا تھا رومیو وہ مانگ رہا تھا۔ رومیو کی ماں کی طبیعت کافی خراب رہنے لگی تھی کیونکہ رومیو کے بابا کی ڈیتھ کے بعد رومیو کے دونوں تایا اور ان کی بیویوں کے ظلم اور زیادہ بڑھ گئے تھے۔ ہر وقت تانا خوشی کرتے رہنا ان کی عادت تھی اور اب یہ عادت شدت اختیار کر گئی تھی۔ ان کو ایسا لگتا تھا کہ اب رومیو اور اس کی ماں اور بہن لوارث ہیں اور اب وہ لوگ ان کو کچھ بھی کہہ سکتے تھے اور کسی بھی طرح کا ظلم ان پر کر سکتے تھے، مگر یہ سب کچھ رومیو کو منظور نہیں تھا۔ اس لیے اس نے فیصلہ کیا تھا کہ اپنے بابا کی جائیداد میں سے جو بچا کچا حصہ ہے وہ لے کر اپنی ماں اور بہن کو ایک اچھی زندگی دے گا۔ اس لیے رومیو اپنی ماں اور بہن کو لے کر یہاں سے جانا چاہتا تھا اور اس کا تایا رومیو کو یہ بھی دینے کے لیے تیار نہیں تھا۔ رومیو کے تایا کا کہنا تھا کہ اس کے باپ نے اپنی زندگی میں کبھی بھی بڑھ چڑھ کر محنت نہیں کی تھی، جس کی بنا پر اس کے بابا کا جائیداد میں کوئی حصہ نہیں بنتا۔ حالانکہ ایسا کچھ نہیں تھا۔ رومیو کا باپ بہت زیادہ محنتی شخص تھا۔ رومیو کے بابا سے یہ لوگ سب سے زیادہ کام لیتے تھے جب تک وہ بیمار نہیں ہوئے تھے، بس ان کو چالاکیاں نہیں آتی تھی جس کی وجہ سے وہ پیچھے رہ گیا۔ تمہاری اتنی اوقات نہیں ہے رومیو کہ تم میرے ساتھ بدتمیزی کرو۔ رومیو کا تایا رومیو کی بات پر چلا رہا تھا۔ رومیو ویسے بھی تم نے جائیداد میں سے حصہ لے کر کرنا ہی کیا ہے؟ چپ چاپ سے میرے بابا کی نوکری کرو، مہینے کی تنخواہ لے کر اپنا گھر کو چلاؤ۔ یہ گھٹیا اور کڑوے الفاظ مہک کے تھے جو صوفے پر بیٹھی ہوئی اپنے ناخنوں کو فائلر سے تراش رہی تھی۔ مہک کی بات پر رومیو کا دل کر رہا تھا کہ وہ مہک کے منہ پر ایک زوردار تھپڑ رسید کرے۔ حقارت اور غرور مہک کے ہر انداز سے جھلکتا تھا۔ ایسے کیا آنکھیں پھاڑ کر میری بیٹی کی طرف دیکھ رہے ہو؟ مہک کے بابا نے رومیو کو مہک کی طرف غصے سے دیکھتے ہوئے دیکھ لیا تھا۔ تایا جان آپ نے اس کے الفاظ نہیں سنے؟ اس نے کچھ غلط بھی تو نہیں کہا؟ اب تمہاری اوقات ہے ہی نوکروں کے جیسی تو تم نوکروں کی طرح رہو گے تو سکھی رہو گے۔ اس نے تو تمہیں ایک عقل مندی کا مشورہ دیا ہے۔ اگر تمہاری موٹی گدھوں والی عقل میں اس کی بات نہیں آ رہی تو اس میں اس بیچاری کا کیا قصور ہے؟ رومیو کا بابا اپنی بیٹی کی بدتمیزی کو رٹ قرار دے رہا تھا۔ تایا جان انتہائی افسوس کی بات ہے، بجائے کہ آپ اپنی بیٹی کو سمجھائیں آپ اسے اور شے دے رہے ہیں۔ تمہیں کتنی بار کہا ہے کہ مجھ سے زبان درازی مت کیا کرو۔ رومیو کے تایا نے ایک بار پھر رومیو کے منہ پر ایک زوردار تھپڑ مارنا چاہا تھا، مگر اس بار رومیو نے ان کا یہ ارادہ ناکام بنا دیا تھا۔ رومیو نے اپنے تایا کا ہاتھ اپنے منہ کے نزدیک آتا ہوا دیکھ کر اپنے ہاتھ سے اپنے تایا کا ہاتھ پکڑ کر تھپڑ روک لیا تھا۔ کمینے، 2 ٹکے کے انسان، تمہاری یہ جرأت کہ تم میرا ہاتھ پکڑو۔ رومیو کے تایا نے رومیو کو گھونسوں اور ٹانگوں سے مارنا شروع کر دیا تھا۔ رومیو کی ماں اس کے بابا کے غم میں بہت بیمار رہنے لگی تھی، اس لیے وہ زیادہ گھر میں ادھر ادھر پھرتی نہیں تھی، مگر گھر میں اتنی شور شرابے اور لڑائی کی آواز سن کر رومیو کی ماں بڑی مشکل سے چلتی ہوئی آئی تھی۔
मगर अपने जेठ को रोमियो को इस तरह से मारते हुए देखकर वो तड़प कर आगे आई थी। भाई साहब छोड़े मेरे बेटे को, पागल हो गए हैं आप, बच्चा है। रोमियो की माँ रोमियो के ऊपर अपनी बाहें फैलाकर उस पर बिछ गई थी। इस बच्चे की इतनी लंबी जबान है, वह तुम्हें नजर नहीं आती? रोमियो का ताया रोमियो की माँ पर चिल्लाया था। किस तरह की घटिया परवरिश की है तुमने अपने बेटे की। बस करें भाई साहब, बस। रोमियो की माँ ने अपना हाथ उठाकर रोमियो के ताया को चुप करवाया था। खबरदार, जो हमारी परवरिश पर आपने सवाल उठाया। मैंने और इसके बाबा ने अपने बच्चों को बहुत अच्छी परवरिश की है और मुझे बहुत फख्र है अपनी परवरिश पर। आप ज़रा गौर करेंगे तो आपको अपनी परवरिश भी नज़र आएगी। जब तक इंसान दूसरों के ऐब देखता रहता है भाई साहब, तब तक अपने घर में लगी हुई आग कभी नज़र नहीं आती। अपनी औकात में रहो सीमा। मेरे शौहर के साथ ज़बान दराजी करने की ज़रूरत नहीं है। ये महक की माँ थी जो दूसरों को हर वक्त अपनी औकात दिखाती रहती थी, मगर खुद की और उसकी बेटी की क्या औकात थी, उस पर आज तक उसने कभी नज़रसानी नहीं की थी। बहन जी, मैं तो हमेशा अपनी हद से कभी ज़्यादा पीछे से भी ज़्यादा पीछे रही हूँ, मगर आप लोग ही हैं जो हर हद क्रॉस करके हमें बेइज्जत करने आ जाते हो। आज रोमी की वहाँ का सब्र का पैमाना लबरेज हो चुका था। थक गए हैं हम लोग आप लोगों की बातें सुनते सुनते और आप लोगों का जुल्म सहते सहते। आज तक बात सिर्फ मेरी और मेरे शौहर की थी, इसलिए हम चुपचाप आपका हर जुल्म बर्दाश्त करते रहे हैं। मगर अब बात मेरे बच्चों पर आ गई है तो मैं बर्दाश्त नहीं करूँगी। बहुत ज़बान चलने लगी है तुम्हारी। अगर हमारी बातों से तुम्हें इतनी ही आग लग रही है और तुम इतनी ही गैरतमंद हो तो यहाँ से दफा क्यों नहीं हो जाती हो अपने इस निकम्मे बेटे को लेकर। मैं की माँ रोमी की माँ को बेइज्जत करते हुए ये अल्फाज बोल रही थी। चिल्लाई मत, जा रहे हैं हम लोग हमेशा हमेशा के लिए यहाँ से। मेरे बेटे को और जलील करने की ज़रूरत नहीं है। बहुत कर लिया आप लोगों ने हम पर जुल्म और बहुत बर्दाश्त कर लिया हम लोगों ने। और आपने कहा कि मेरा बेटा निकम्मा है, तो सुन लें आप सब लोग, एक दिन ज़रूर आएगा कि मेरे बेटे को आप लोग बड़ी हसरत से देखेंगे। इंशाल्लाह मेरा बेटा अपनी मेहनत से एक दिन शोहरत की इन ऊंचाइयों को छुएगा, जिन ऊंचाइयों को आप लोगों की ये बिगड़ी हुई औलाद देखकर ही चकरा कर गिर जाएगी। और वो दिन दूर नहीं जब मेरा खुदा तुम लोगों से हम पर किए गए हर जुल्म का हिसाब लेगा। बकवास बंद कर और दफ़ा हो जा अपने बच्चों को लेकर। मैं की माँ रोमियो की माँ की सीधी और खरी बातों को सुन नहीं पा रही थी। आज ज़िंदगी में पहली बार रोमियो की माँ ने इन सब लोगों को सच का आईना दिखाया तो ये लोग अपने ही मकरू चेहरे देखकर डर गए थे। चलो रोमियो, अब हम लोग यहाँ नहीं रहेंगे। एक मिनट नहीं रुकना मुझे इस जगह पर जहाँ पर मेरे बेटे की इज्जत नहीं है। रोमियो की माँ ने रोमियो को हाथ से पकड़कर साथ चलने को कहा। चले जाएंगे माँ, मगर पहले मुझे मेरे बाबा की जायदाद से हिस्सा चाहिए और वो मैं लेकर जाऊंगा। रोमियो दफ़ा करो, हमें कोई हिस्सा नहीं चाहिए। खुदा सब देख रहा है। नाइंसाफ़ी करने वालों को मेरा रब कभी माफ़ नहीं करता। अम्मी, मेरे रब का ये हुक्म है कि अपने हक़ के लिए लड़ो और जालिम का जुल्म बर्दाश्त मत करो, क्योंकि मेरे अल्लाह के नज़दीक जुल्म बर्दाश्त करने वाला भी इतना ही गुनहगार है जितना कि जुल्म करने वाला। रोमी, चलो यहाँ से, ये तुम्हारी माँ का हुक्म है। कम से कम तुम तो मेरी बात की लाज रख लो। रोमियो की माँ ने रोते हुए रोमियो को हाथ से पकड़कर अपने साथ जाने को कहा था। अम्मी, आपका हर हुक्म सर आंखों पर, मगर अपना हक छोड़कर जाना कहाँ की अक्लमंदी है। ये लोग अगर मेरे बाबा के हिस्से से मुझे कुछ देंगे तो मुझ पर कोई एहसान नहीं करेंगे। मेरे बाबा की जायदाद पर मेरा हक है, हमें कोई हिस्सा और कोई हक नहीं चाहिए। तुम चलो मेरे साथ। रोमियो की माँ रोमियो को हाथ से पकड़कर ज़बरदस्ती घसीटते हुए अपने साथ ले आई थी और आकर अपनी ज़रूरत का कुछ सामान इकट्ठा करके जाने की तैयारी करने लगी। अम्मी, हम लोग इस तरह से अपना हिस्सा छोड़कर कहाँ जाएंगे? अल्लाह की इतनी बड़ी ज़मीन है, कहीं भी चले जाएंगे, मगर मैं अपने बच्चों को इससे ज़्यादा बेइज्जत नहीं करवा सकती। रोमियो की माँ जल्दी जल्दी अपना सामान समेट रही थी। मगर अम्मी, हम लोग जाएंगे कहाँ? कहीं भी चले जाएंगे, मगर अब मैं इस घर में एक मिनट भी और रुकी तो मेरा सांस बंद हो जाएगी। अम्मी, अल्लाह ना करे कि आपको कुछ हो। रोमियो ने तड़प कर अपनी रोती हुई माँ को गले से लगा लिया था। तो बस रोमियो, फिर तुम चुपचाप मेरे साथ चलो, हमें यहाँ से कुछ नहीं चाहिए। रोमियो की माँ अपने दोनों बच्चों को लेकर कराची आ गई। यहाँ पर आने के लिए उनके पास किराया तक नहीं था। रोमियो की माँ के पास सिर्फ ले देकर उसका उसका जेवर ही था, जो भले वक्तों में रोमियो के बाबा ने अपनी बेटी की शादी के लिए बनवाया था। उस दिन में इसमें से कुछ जेवर बेचकर रोमियो की माँ ने कराची जाने के लिए किराया इकट्ठा कर लिया। कराची में रोमियो की माँ की एक बचपन की सहेली रहती थी, जो पहले तो इसी गांव में रहती थी जहाँ पर रोमियो की माँ अपनी दादी के साथ रहा करती थी। वो दोनों बचपन में बहुत अच्छी सहेलियाँ हुआ करती थी और रोमियो की माँ की सहेली काफ़ी अच्छे घर से ताल्लुक़ रखती थी और उसकी शादी भी एक अच्छे घर में हुई थी, तो इसलिए उसके माली हालात बहुत अच्छे थे। रोमियो की माँ की सहेली का जो शौहर था वो कराची में अच्छी पोस्ट पर फायज था। अक्सर भी
اکثر جب بھی کبھی ان دونوں کی آپس میں ملاقات ہوتی تو رومے کی ماں کی سہیلی کہا کرتی تھی کہ تم کراچی میرے پاس ضرور آنا اور کسی بھی چیز کی ضرورت ہو تو مجھے ضرور بتانا، مگر رومے کے بابا کے ہوتے ہوئے ایسا کبھی ضرورت محسوس نہیں پڑی تھی۔ مگر آج وقت اس مقام پر لے آیا تھا کہ اسے کسی کے سہارے کی ضرورت تھی، اس لیے رومے کی ماں نے فون پر اپنی دوست سے رابطہ کیا اور اسے سارے حالات سے آگاہ کیا تو اس نے بڑی خوش دلی کے ساتھ اپنی سہیلی کو خوش آمدید کہا تھا۔ اب رومے کی ماں کا واحد سہارا اس کی بچپن کی سہیلی تھی، جہاں پر جا کر اس نے فی الحال رکنا تھا۔ وہ کچھ نہیں جانتی تھی کہ آنے والا وقت کیا کیا رنگ دکھائے گا۔ وہ اللہ کا نام لے کر ایک اللہ کے آسرے پر چپ چاپ اپنے دونوں بچوں کو لے کر کراچی کی ٹرین پر سوار ہو کر زندگی کے ایک نئے سفر کی طرف چل پڑی تھی۔ آج کے لیے اتنا ہی، نیکسٹ ایپیسوڈ لے کر میں پھر آؤں گی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔